बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 24 जुलाई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। हम आपके लिए 5 बड़ी खबरें लाए हैं। पहली खबर यह है जी, हम हर रोज कहते हैं कि पाकिस्तान का फौजी जनरल हो या मौजूदा रजीम इस मुल्क पर हुकूमत नहीं कर सकते। चैलेंज के तौर पर हम कुछ फैक्ट्स और फिगर आपके सामने रखते हैं। कोई उनको चैलेंज करके दिखाए, जो झूठे की सजा वो हमारी सजा, फिर कहेंगे इस मुल्क पर मजीद हुक्मरानी नहीं कर सकते। जरूर समाअत कीजिएगा। दूसरी खबर यह है जी, पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट ने 2 हीरे 2 शाहकार दिए हैं इस कौम को तोहफे में। एक नून लीग है और एक पीपल्स पार्टी। ये लोग जिस तरह से एस्टेब्लिशमेंट और फौज को बदनाम कर रहे हैं और इल्जाम तहरीक इंसाफ पर लगा रहे हैं, कुछ हकायक हम आपके सामने रखेंगे, फिर फैसला आपने खुद करना है कि पाकिस्तान का मुजरिम असल कौन है। तीसरी स्टोरी ये है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सिस्टम से टकराने को बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत बड़े बड़े ऐलानात होने जा रहे हैं और इन्हीं ऐलानात का शाखसाना है कि अपने भी पीटीआई पर तनकीद कर रहे हैं और बिगाने भी, और जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उससे जरा बच के रहिएगा। कल अलीमा खान मर्दान जा रही है, वो किस जगह खिताब करेगी ये भी हम आपके सामने रखते हैं। और चौथी खबर ये है जी, अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर हमने पेट्रोल को बढ़ा दिया है। और एक खबर सानवी रखेंगे कि ये बुग़्ज़ इमरान खान में मियां वाली के लोगों के साथ जो जुल्म मरियम नवाज कर रही है, एक हॉस्पिटल की स्टोरी हम आपके सामने रखेंगे। कोई आदमी नफरत में इतना गिर सकता है, ये हमने कभी नहीं सोचा था। इमरान का नाम लोगों के दिलों से मिटाना इन लोगों की ख्वाहिश तो हो सकती है, अमलन ऐसा मुमकिन नहीं। और आखिर में जी हम आपके सामने रखेंगे सऊदी अरब, उसका जो गरूर है, वो जो अमेरिका ने खाक में मिलाया है, ये अपने आप को हजरत खालिद बिन वलीद का जानशीन कहते हैं ना जी। डॉक्टर इसरार की पेशन गोई और एक कुरानी आयत का हवाला हम आपके सामने रखेंगे जो इन पर मुकम्मल तौर पर सादिक आ चुकी है। इनका जो किरदार है ये भी खत्म हो चुका है। खुदारा पाकिस्तान सऊदी अरब से बच कर रहे। तो सबसे पहले जी चलते हैं पाकिस्तान के फौजी जनरल जनाब आसिम मुनीर पर। जी हाँ, वो हो या कोई और हो, अब ये मुल्क गवर्न करने के काबिल नहीं रहा। कैसे? कुछ तो हमारी बात में वजन होगा जो हम इतने यकीन से कह रहे हैं। समाअत कीजिए। पाकिस्तान को जी अगले 3 साल के लिए हमारे पास 1 रुपया नहीं है। हमारे जो ज़र मुबादला के ज़खायर है ना, जरा वो चेक कीजिए, 11 अरब डॉलर हैं। ये सुनिए, पाकिस्तान को अगले 3 साल तक हर साल कर्जों की अदायगी के लिए 19 अरब डॉलर चाहिए। दोबारा कह रहा हूं, 19 अरब डॉलर चाहिए। ये रकम अभी जारी है। ये तो हो गया सूद और उसका कर्जा। अब पाकिस्तान का जो खसारा है उसको पूरा करने के लिए मजीद रकम चाहिए, 6 अरब डॉलर, यानी कि सालाना 25 अरब डॉलर। हजूर किधर से लाओगे? आपने तो पाकिस्तान को डबो दिया। हम जो कहते थे ये करप्ट लोग हैं, ये मनहूस लोग हैं, ये जिस जगह पे पांव रखेंगे वहां पर आग तो हो सकती है, सब्जा नहीं हो सकता। आ गया ना। अब अगले साल देखिए आपके साथ होता क्या है। फाता पढ़ लीजिए, अपना भी और हमारा भी। अब यहां तो रुकिए तो सही, जरा आगे तो देखिए। आगे ये है, पाकिस्तान इस टाइम 35,000 मेगावाट बिजली जो है उसकी पेमेंट कर रहा है। ये आज का फिगर है। और पाकिस्तान जो ले रहा है बत्ती वो है जी 22,000 की। अब मजमूई तौर पर 13,000 मेगावाट, यानी कि 50% जो बत्ती इस्तेमाल कर रहा है उससे भी एक्स्ट्रा का कर्ज जो अदायगी बिजली बिल है वो आप पे कर रहे हैं। वो कितने पैसे बनते हैं? वो हैं जी, अगर 33 रुपए पर यूनिट हो तो 312 अरब रुपया एक माह का आपने एक्स्ट्रा इन आईपीपीज को देना है। ये किसने मुआहदे किए हैं जी? ये किए हैं पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन लीडरों ने। उनके नाम क्या हैं? उनके नाम है नवाज शरीफ, उनके नाम है आसिफ जरदारी। इन दोनों के अलावा किसी ने नहीं किए। ये हैं आईपीपीज किसके? नवाज शरीफ के भी हैं, मंशा के भी हैं, जरदारी के भी हैं और जहांगीर तरीन के भी हैं। और ये वो लोग हैं जिनको अगर रात को पाकिस्तान को कोई थोड़ी सी भी तकलीफ हो तो इनको नींद नहीं आती। ये इतने बड़े मुहिब्बे वतन हैं। इन लोगों ने अपना तमाम का तमाम कारोबार, अपने जो बैंक अकाउंट्स हैं, ये गरीबों का
اور پاکستان کی فوج پر نچھاور کر رکھے ہیں کہ دفاع میں ہمارا پیسہ کام آئے۔ یہ تو اپنے جو کپڑے ہیں، جو اپنی بنیان نیچے پہنتے ہیں، وہ بھی پاکستان کو دے کے بیٹھے۔ اتنے بڑے محب وطن لوگ ہیں، اور یہ ان لوگوں نے معاہدے کیے ہیں کہ بتی استعمال کرو یا نہ کرو، پیمنٹ ڈالرز میں ہوگی۔ اور اگر دنیا کے کسی اور ملک میں اس قسم کے شودے، گھٹیا اور نیچ ترین معاہدے ہوتے تو یقین مانی ان کو چوکوں میں ننگا لٹا کر ان کو لتر مارے جاتے۔ یہ آپ لوگوں نے کیا کیا ہے کہ بتی استعمال کرو نہ کرو، ہم آپ کو پیسے دیں گے۔ واہ! اور یہی معاہدے انہوں نے ایل این جی کے کیے ہیں کہ ہم گیس لیں یا نہ لیں۔ اب گیس نہیں آ رہی نا ایل این جی، پھر بھی پاکستان اس کی پیمنٹ کر رہا ہے۔ ایسے تو کوئی دشمن بھی نہیں کرتا جیسے ان لوگوں نے پاکستان کے ساتھ کر دیا ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیے کیسے اس ملک پر حکومت کرے گا کون؟ کوئی فوجی ہو یا سویلین ہو؟ یہ ملک نہ جی نہ، اب ایسے نہیں چلے گا۔ اب یا تو قوم کو اٹھنا پڑے گا یا پھر قوم کو اپنی حالت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ آگے آپ خود سمجھدار ہیں انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ تو وہ پاکستان تحریک انصاف، قربان جاؤں پاکستان تحریک انصاف پر، انہوں نے بہت بڑا فیصلہ کر لیا ہے۔ 5 اگست کو سہیل افریدی لانگ مارچ کا اعلان کرنے جا رہا ہے۔ اب یہ جو لانگ مارچ ہوگا، اس سے پہلے جو تیاری ہو رہی ہے وہ علیمہ خان کی آپ گیدرنگ سے اندازہ لگائیں۔ کل علیمہ خان مردان جا رہی ہے، کل 10 بجے اس کا استقبال کیا جائے گا، پھر 10:30 بجے اس نے ایک اجتماع سے خطاب کرنا ہے۔ اور یاد رکھیے ہم 24 گھنٹے پہلے بتا رہے ہیں کہ انسانوں کا سمندر ہوگا مردان میں، کیوں؟ عمران خان کی بہن آ رہی ہے۔ اب جب سہیل افریدی نے پہلے تو تنقید کرتے تھے اپنے کہ سہیل افریدی کرتا کچھ نہیں ہے، بالکل یہ زبردست تنقید تھی، وہ لمبی خاموشی میں چلا گیا، لیکن اب جب کرنے لگے ہیں، پشاور میں ایک جلسہ رکھا ہے تو پھر تنقید ہو رہی ہے۔ بھائی کہاں سے تو شروع کرنا ہے نا یار، ایک آدمی نے شروع کیا ہے، وہ پہلا قدم رکھے گا کہ پہلے دفعہ ہی وہ جم مار کر چھت پر چلا جائے، ایسے تو نہیں ہوتا۔ اصل میں نیتی کچھ اور ہیں۔ اب آپ دیکھیے اس لانگ مارچ کو اور علیمہ خان کی کال کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اب کیا کیا حرکتیں ہو رہی ہیں۔ پہلی حرکت ہوتی ہے رات کو یکا یک پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر مریم وٹو آ جاتی ہے، یہ بہن ہے بشرا بی بی کی۔ اب خود اندازہ لگائیے کہ پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پر بغیر اپروول کے یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ آ کے بیٹھے ہوتے ہیں نا، سر جی یہ اپروول کے ساتھ آتے ہیں، یہ کنٹینٹ اس کے مطابق دیتے ہیں۔ اب مریم وٹو کہتی ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ سہیل افریدی کے ساتھ تیمور جو سلیم جھگڑا ہے وہ ڈپٹی ہوگا وزیر اعلیٰ۔ اب یہ جو پروپیگنڈا ہے دراصل یہ ہے کہ عمران خان کی باتوں کو نہیں مانا جا رہا، سہیل افریدی جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے۔ اب یہ تفرقہ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ اب آپ دوسری خبر سنیے، پاکستان کا ایک صحافی ہے جنید سلیم، یہ جو ہے انہوں نے رات کو ایک خبر دی، اور خبر انہوں نے یہ تھی کہ جو مولانا فضل الرحمان ہے اس کی ملاقات ہوتی ہے پاکستان تحریک انصاف سے، اور وہ اپنے بھائی کے لیے کے پی کی وزارت اعلیٰ مانگ لیتا ہے۔ اب آپ خود سوچئے جب مولانا فضل الرحمان کی جماعت خود پاور میں تھی تو اس وقت بھی جو مولانا عطاء الرحمان ہے اس کو انہوں نے خیبر کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ نہیں بنایا تھا۔ اب ان حالات میں کیا یہ کوئی آدمی بات مان سکتا ہے کہ مولانا نے یہ بات کی ہو؟ اور پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے انتہائی سینئر آدمی سے جب ہم نے یہ کنفرم کیا کہ کیا واقعی کوئی ملاقات ہوئی ہے یا مولانا ایسی کوئی ڈیمانڈ کی ہے، تو اس نے کہا حلفاً کہتا ہوں کہ یہ بالکل خبر جھوٹی ہے، اور اس کے پیچھے جو منطق ہے کہ پاکستان کی جو اپوزیشن ہے یہ حکومت کے خلاف اکٹھی نہ ہو سکے۔ اب آپ سہیل افریدی کو دیکھا، مولانا کو دیکھا، اب آپ تیسری خبر پہ آ جائیے۔ تیسری خبر یہ ہے جی، اس موقع پر پاکستان کی حالت دیکھیے۔ پاکستان کی حالت یہ ہے جی کہ پٹرول آج چوتھے روز مسلسل بڑھ رہا ہے، صبح اس نے پھر بڑھنا ہے، اس سے اگلے روز پھر بڑھنا ہے، اور ان لوگوں نے پاکستانیوں کو قبروں تک جا کر دفن کرنا ہے، اس وقت تک انہوں نے نہیں رکنا۔ یہ حکومت کتنے گھٹیا کام کرتی ہے اس کا اندازہ آپ کو میاں والی کی ایک سٹوری سے ہوگا۔
मियां वाली में इमरान खान ने एक हॉस्पिटल बनाया, उसका नाम रखा गया मदर एंड केयर हॉस्पिटल। ये 200 बेड का हॉस्पिटल है। मोहब्बत इमरान खान ने, मियां वाली के लोगों ने इस हॉस्पिटल को पुकारना शुरू कर दिया, इमरान खान वाली हॉस्पिटल, इमरान खान वाली अस्पताल। ओके जी। जो हुकूमत है उससे इमरान खान का नाम सुनना तो गवारा नहीं है, लिहाजा इस नेमत को छीनने के लिए कितनी घटिया सोच अपनाई गई जरा देखिए। डीएचक्यू एक पुराना हॉस्पिटल था, वो है जी 400 बेड पर मुश्तमिल, बहुत ही खूबसूरत और पुरानी बिल्डिंग थी, लेकिन कमाल की बिल्डिंग थी। अब ये जो दूसरा हॉस्पिटल था ये 200 बेड का था और इन दोनों के दरमियान तकरीबन 2 किलोमीटर का फासला है। अब इन्होंने क्या किया, इन बदनसीब लोगों ने इमरान खान की उस तख्ती को जिसका उन्होंने इफ्तिताह किया था उसको मिटाने के लिए 200 बेड वाले हॉस्पिटल में 400 बेड लेकर चले गए। दुनिया में है ना क्या इतना कोई जाहिल आदमी कोई हो सकता है जितनी पंजाब हुकूमत है या इसके सपोर्टर और चाहने वाले हैं कि 400 बेड्स का बड़ा हॉस्पिटल कहां पर शिफ्ट कर दिया, 200 में, और वहां जो एयर कंडीशन है वो बिल्कुल है ही नहीं और बिल्कुल खराब पड़े हैं, बिल्कुल मौत पड़ी है मरीजों के लिए। अब होना तो ये चाहिए था कि जो एयर कंडीशन है उसको ठीक करवाया जाता, सेंट्रल एयर कंडीशन है ना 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 ना, नून लीग हो, मरियम नवाज हो और मुल्क का नुकसान ना करे, ये नहीं हो सकता। इन्होंने क्या किया, जो पुराने हॉस्पिटल में एयर कंडीशन लगे हुए थे इन बदबख्तों ने उन एयर कंडीशन को उतारना शुरू कर दिया। और एक नाकिस से नाकिस दिमाग रखने वाला भी ये जानता है कि अगर आप किसी लगे हुए सिस्टम को उतारोगे तो वो 50% बेकार हो जाता है। और रास्ते में ही पाकिस्तान में जो करप्शन इंतहा की है, वो जो एसी हैं वो इन्होंने यहां से उतार कर उधर पहुंचाने शुरू कर दिए। अब वो ना वहां पहुंच रहे हैं और यहां से भी उतार लिए गए। अब इन लोगों की वजह से डीएचक्यू हॉस्पिटल भी बर्बाद हो गया और मदर केयर हॉस्पिटल भी बर्बाद हो गया। और गरीब आवाम है और उनकी चीखें जो हैं वो सातवें आसमान तक पहुंच रही है। मियां वाली में एक और अड्डा बनाया जा रहा था, मॉडल किस्म का बस स्टैंड। उसके जो इन्होंने उसके जो अकाउंट्स हैं, उसके जो पैसे हैं, इन बदबख्तों ने वो भी रोके हुए हैं। पूरे मियां वाली से इस चीज का बदला लिया जा रहा है कि वो इमरान खान से मोहब्बत क्यों करते हैं। और हम आपको चैलेंज दे के जा रहे हैं, ये जितना मर्जी है जोर लगा लें, इनके जितने भी वहां पर लोकल जो पार्लियामेंटेरियंस हैं जो बड़े बड़े दावे करते हैं, वो इमरान खान की जूती के बराबर भी नहीं है। बिलीव मी, अगर इमरान खान किसी बच्चे को भी खड़ा कर देना या इसके मुकाबले में किसी और चीज को, खंबा नहीं कहते, वो तो आम इस्तिलाह है, तो तमाम के तमाम जो पार्लियामेंटेरियन है जो जो मूछों को तौ देकर और बड़ी बड़ी बातें करते हैं, नाम क्या लेना, नाम तो लेना ही नहीं चाहिए ना जी, अहमियत बढ़ा देता है, लेकिन वो चैलेंज बड़े बड़े करते हैं। उनकी औकात इतनी है कि उनको 5 वोट भी नहीं मिलेंगे। इन्होंने पहले 24 में इलेक्शन लड़ा था ना, कितने वोट मिले थे, पूरे की पूरी तहसील जो पूरे पूरे डिस्ट्रिक्ट में, यकीन मानो 30,000 वोट पूरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं पड़े थे। और उनके खिलाफ जो जीतने वालों की लीडें थी वो 2-2 लाख से ऊपर थी। अभी तो पुलिस का डंडा भी था, जोर भी था, वगरना ये नजर भी नहीं आते। कहने का मकसद ये है यार, दुश्मनी में आप इतने गिर जाओगे, हमें इसका बिल्कुल अंदाजा नहीं। अब हम एक और खबर की तरफ चलते हैं। खबर है सऊदी अरब से मुतालिक। सऊदी अरब का जो गरूर है वो अल्लाह ताला ने जिस तरह खाक में मिलाया है ना, इस दुनिया में शायद ही किसी और कौम पर इतना जवाल आया हो। ये इतने गरूर करते हैं जी कि इसका अंदाजा अगर आपने लगाना हो ना, तो अगर कोई शख्स ताजा ताजा हज उम्रे पे गया हो या किसी का कारोबार या दीगर कोई मुलाजिम सऊदी अरब में हो, तो वो फोन उठाकर उस बंदे से पूछे कि ये जो उसके कफील हैं उनका रवैया उनके साथ कैसा होता है, तो रात को आपको नींद नहीं आएगी कि क्या इतने भी जालिम कोई हो सकते हैं जितने ये हैं। ये दूसरों को इंसान ही नहीं समझते हैं। अब ये देखिए, जब अल्लाह ताला की मखलूक पर जुल्म करते हैं तो अल्लाह ताला ने इनके साथ क्या किया। ये अपने आप को हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो का जानशीन बताते हैं कि हम उसके जानशीन हैं। ओके जी। अब कहां हजरत खालिद बिन वलीद और कहां ये सऊदी सऊदी अपने आप की हिफाजत के लिए
کبھی عیسائیوں کے پاس جاتے ہیں کہ خدا را آپ ہم سے پیسے لیجئے اور ہماری جگہ پہ جنگ لڑیے۔ کس سے بچانا ہے ہمیں؟ مسلمانوں سے۔ یہ آپ حالت دیکھیے، کس امریکہ کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہے کس کے خلاف کیا ہے؟ اور تو ان کے ارد گرد کوئی دیگر ملک ہے ہی نہیں۔ اب اسرائیل سے اگر امریکہ نے بچانا ہے تو پھر آپ اپنے عقل کا علاج کروائیے۔ اب یا جب امریکہ سے دل بھر جاتا ہے، رات کو خواب آ جاتا ہے یا لگتا ہے کہ یہ کسی کام کا نہیں، تو پھر اجمی ملک پاکستان کی طرف دوڑتے ہیں، اور ہم تو ویسے ہی تیار رہتے ہیں۔ اب یہ جو حالات ہیں، کل جو سعودی عرب کے ساتھ امریکہ نے سلوک کیا ہے، اگر کسی اور غیرت مند ملک کے ساتھ یہ ہوتا، یار وہ آگ نہ لگا دیتا۔ اس نے کہا ہے جب تک آپ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے تو میں نہ جوری معاہدہ کروں گا، نہ مجھ سے اچھائی کی توقع رکھنا۔ بالکل، پہلے ابراہیم اکارڈ پر دستخط کرو۔ یہ ہے کل اوقات اس کی جس کے لیے پاکستان میں ہمیشہ زمین گرم کر دی جاتی ہے۔ او جی، ہم وہ وارث ہیں خادم حرمین شریفین کے۔ حالانکہ جو ڈاکٹر اسرار نے کہا تھا، اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا اللہ تعالیٰ نے عربوں سے بادشاہی چھین لی ہے، اور وہ ہمیشہ ایک قرآن کی آیت کا حوالہ دیتے تھے، وہ جی ہے سورت محمد۔ وہ آیت نمبر 38 سے 47 تک کا حوالہ دیتے تھے ڈاکٹر اسرار صاحب۔ ترجمہ یہ ہے، اور اگر تم منہ موڑ لوگے تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ دوسری قوم لے آئے گا، اور پھر وہ تم جیسے نہیں ہوں گے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ جب آپ لوگوں کو اس قابل نہیں سمجھے گا کہ آپ اس کی راہ پر چلنے کے قابل نہیں ہیں، آپ پلٹنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا سے، آپ سے جو بادشاہی ہے یہ چھین لے گا، اور اس قوم کو لے کر آ جائے گا جو تمہاری جگہ ریپلیسمنٹ کرے گی۔ اب آپ خود دیکھیے کہ کیا یہ جو قرآن کی آیت ہے یہ بالکل سعودی عرب پر فٹ نہیں بیٹھتی؟ ان کے پلے کیا رہ گیا ہے؟ تو ان سعودی عرب کے پیچھے پاکستان کو چاہیے کہ ذرا ہاتھ ہلکا رکھے، خدا را ان کی جنگ میں شامل نہ ہوئیے۔ یہ بالکل خود بھی برباد ہوئے ہیں اور ہمیں بھی برباد کر کے چلے جائیں گے، لیکن ماننا آپ لوگوں نے بالکل نہیں ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ کی حضور دعا کرتے ہیں، یا اللہ الخالق البارئ المصور القہار الجبار المومن المحین السمیع البصیر۔ اے اللہ، ہم نے اپنے نبی سے سن رکھا ہے کہ جب کوئی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور تیرے صفاتی نام بولے تو اس شخص کی جو دعا ہے اس کو قبول کر لیتا ہے۔ اے میرے اللہ، جن لوگوں کے گھر میں رزق کی کمی ہے، رزق کی کمی دور فرما۔ جن کے بچے بیمار ہیں، اے اللہ ان کو شفا دے دے۔ ہمارے ملک کے حکمران اتنے ظالم ہیں اللہ کہ ان لوگوں نے ہم سے جو معیاری اور خالص دوائی ہے وہ بھی چھین لی ہے۔ ہمارے میڈیکل سٹوروں پر، بازاروں میں 2 نمبر دوائیاں پڑی ہیں۔ اے اللہ، ہمیں تو جو پینے کا پانی ہے وہ بھی 2 نمبر مل رہا ہے۔ ہے میرے اللہ، ہم جس طرف جاتے ہیں ہمیں ملاوٹ ہی ملاوٹ نظر آتی ہے، اور ہمیں وہ تیرے نبی کی حدیث بالکل یاد ہے کہ جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، لیکن پھر بھی ہمارے بازار بھرے پڑے ہیں۔ تو میرے اللہ، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، ہمارے آنسوؤں کو دیکھ، ہم آپ سے رحم کی التجا کرتے ہیں۔ ہے میرے اللہ، ہمارے پاکستان کو سلامت رکھ۔ پاکستان ڈوب رہا ہے، پہلے تو غیر کہتے تھے، اب اپنے کہتے ہیں کہ پاکستان ڈوب رہا ہے، لیکن ہمارے جو بدقسمت اور جاہل حکمران ہیں ان کو یہ ڈوبتا پاکستان نظر نہیں آتا، اور وہ اپنے علل تللوں میں ہیں۔ اے اللہ، ان ظالم حکمرانوں کو ہمارے سر سے اتار۔ ہم جن کے گھر میں جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں، جن کے بے روزگار ہیں، جن کے پڑوسی ان کے حق ادا نہیں کر رہے، میرا اللہ ان کو ہدایت دے۔ ہمیں اپنے سیدھے راستے پر چلا، اس راستے پر چلا جس پہ تیرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے۔ اے اللہ، ہمیں حضرت فاطمہ الزہرا، حضرت علی علیہ السلام، حضرت امام حسن حسین، حضرت امام جعفر صادق کے نقش قدم پر چلا۔ اے میرے اللہ، ہم اس گھرانے سے ٹچ ہو کے تیری بارگاہ میں پیش ہوں گے تو ہمارا ایمان ہے کہ ہمیں تو بخش دے گا۔ اے اللہ، ہمارا جو نسبت ہے اس خاندان سے وہ ہماری نہ توڑیں اے اللہ، وگرنہ ہم برباد ہو جائیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو۔